भारत एशिया कप जीत कर भी हार गया। आलमी सतह पर तन्हाई का शिकार मोदी सरकार का खेल के मैदान में नया तमाशा। भारतीय क्रिकेट टीम का अपनी हुकूमत की इमाम पर खेल से खिलवाड़, सियासत को फिर जेंटलमैन गेम में घसीट लिया। भारतीय टीम का सदर एशियन क्रिकेट काउंसिल मोहसिन नकवी से ट्रॉफी लेने से इनकार। मोहसिन नकवी भारतीय हठधर्मी के सामने डट गए। एशिया कप की ट्रॉफी भारत को दिए बगैर इख्तितामी तकरीब खत्म कर दी गई। भारत को अब ट्रॉफी नहीं मिलेगी। एशिया कप 2025 की ट्रॉफी एशियन क्रिकेट काउंसिल के दफ्तर में रखी जाएगी। सदर एशियन क्रिकेट काउंसिल मोहसिन नकवी ने रनर अप अवार्ड कप्तान सलमान अली आगा को दिया। भारत की घटिया हरकत पर एशिया कप 2025 की इख्तितामी तकरीब ताखीर से शुरू हुई। टूर्नामेंट की इंतजामिया भी तजब्जुब का शिकार रही। पहले ट्रॉफी मैदान में लाई गई, फिर वापस ले जाया गया। कभी चैंपियंस का बोर्ड ग्राउंड में लाते, कभी वापस लेकर जाते। भारतीय क्रिकेट टीम ने ट्रॉफी और चैंपियंस बोर्ड के बगैर फीकी खुशी मनाई। मोदी सियासत बचाने के लिए अमन के इम्कानात को खत्म कर रहा है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का एक्स पर पैगाम लिखा, इज्जत इस तरह बहाल नहीं होती। पाक भारत जंग का स्कोर 6-0 पत्थर पर कुनिंदा हो गया। मोदी भारत और दुनिया दोनों में ख्वार हो गया। तमाम इज्जतों का मालिक परवरदिगार है। पाकिस्तान ने एशिया कप जीतने का तारीखी मौका गंवा दिया। फाइनल मार्के में पाकिस्तानी टीम को 5 विकेटों से शिकस्त। भारतीय टीम ने 147 रन का हदफ 2 गेंदें पहले हासिल किया। हारिस रऊफ मैच के सबसे महंगे बॉलर साबित हुए। 3.4 ओवर्स में सबसे ज्यादा 50 रन खाए। पूरे मैच में हारिस रऊफ आउट ऑफ कलर नजर आए। फाइनल गेम में फहीम अशरफ की टॉप परफॉर्मेंस। दोनों भारतीय ओपनर्स को पवेलियन भेजकर धाक बिठाई। फहीम अशरफ ने भारतीय बैटर अभिषेक शर्मा को 5 रन से आगे ना बढ़ने दिया। शुभमन गिल की इनिंग्स भी सिर्फ 12 रन पर ही समेट दी। पाकिस्तान ने भारत की पहली विकेट 7, दूसरी 10 रन पर गिराई। शाहीन शाह अफरीदी ने 1 रन पर सूर्य कुमार यादव का शिकार किया। 20 रन पर 3 भारतीय सूरमा पवेलियन लौट चुके थे। 52 के स्कोर पर हुसैन तलत ने संजू सैमसन का आसान कैच छोड़ दिया। मोहम्मद हारिस ने भी यकीनी रन आउट मिस करके शिकस्त में हिस्सा डाला। भारत की चौथी विकेट 77 और 5वीं 137 रन पर गिरी। फहीम अशरफ ने 3, शाहीन शाह अफरीदी और अबरार अहमद ने 1-1 विकेट हासिल की। भारत की तरफ से तिलक वर्मा 53 गेंदों पर 69 रन बनाकर नाकाबिल शिकस्त रहे और अपनी टीम की जीत में अहम किरदार अदा किया। पाकिस्तान की शिकस्त में मिडल ऑर्डर बैटर्स का मरकजी किरदार। आखिरी 33 रन में पाकिस्तान ने 9 विकेटें गंवाई। पाकिस्तान के 8 खिलाड़ी डबल फिगर्स में भी दाखिल ना हो सके। बाद में आने वाले बल्लेबाजों ने ओपनर्स की मेहनत जाया कर दी। एक के बाद एक 8 पाकिस्तानी खिलाड़ी कैच आउट हुए। टीम 20 ओवर्स भी पूरे ना खेल सकी। 19.1 ओवर्स में पूरी टीम 146 रन बनाकर पवेलियन लौट गई। 1 डाउन पर आने वाले साइम अयूब एक बार फिर अच्छी इनिंग्स ना खेल सके। साइम अयूब 11 गेंदों पर 14 रन बनाकर कैच आउट हो गए। हुसैन तलत ने भी खुद को नाकाम बल्लेबाज साबित किया। हुसैन तलत भारत के खिलाफ अहम मैच में सिर्फ 1 रन बना सके। पाकिस्तान की पहली विकेट 84 रन पर गिरी। इसके बाद विकेटों की झड़ी लग गई। मोहम्मद हारिस, फहीम अशरफ और शाहीन शाह अफरीदी खाता ही ना खोल सके। कप्तान सलमान अली आगा अहम मैच में सिर्फ 8 रन बना सके। मोहम्मद नवाज और हारिस रऊफ ने 6-6 रन बनाए। ट्रंप से मुलाकात के बाद पाक अमरीका ताल्लुकात में मजीद मजबूती आएगी। वाशिंगटन में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से इंतहाई मुफीद मुलाकात हुई। वजीर आजम शहबाज शरीफ का लंदन में समुंदर पार पाकिस्तानियों से खिताब। कहा कि 2 से 3 साल कबल पाकिस्तान की मैशियत हिचकोले खा रही थी। आज पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामजन है। मुआशी इस्तेहकाम बेहतरीन टीम वर्क का नतीजा है। अकेला कप्तान 10 खिलाड़ियों की मेहनत के बगैर कुछ नहीं कर सकता। पाकिस्तान खारजी महाज, अस्करी और मुआशी मैदान में आगे बढ़ रहा है। हमने जंग जीतकर दुश्मन को शिकस्त फाश दी। उम्मीद है गजा पर मुलाकातों के हौसला अफजा नताइज सामने आएंगे। कई मुल्क पाकिस्तान से दिफाई मुआहिदा करना चाहते हैं। पाक सऊदिया मुआहिदा दोनों मुल्कों के लिए मुफीद है। वजीर खारजा इसहाक डार की लंदन में सहाफियों से गुफ्तगू। कहा कि पाकिस्तान सऊदी अरब मुआहिदे में 1.5 साल लगा। पाकिस्तान ने मार्का हक में खुद को साबित किया। अब मुआशी ताकत बनने का वक्त है। हमें मजीद तरक्की की तरफ जाना है। फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में वजीर आजम के मुशीर वाना सनाउल्लाह ने कहा कि बेहतरीन सिफारती पॉलिसी से दुनिया में पाकिस्तान का वक़ार बढ़ा। पाकिस्तान को सिफारती महाज में बड़ी कामयाबियां हासिल हुई।
مودی اقوام عالم کا سامنا کرنے سے ڈر گیا۔ بھارتی وزیر اعظم کی سبکی کے ڈر سے یو این جنرل اسمبلی اجلاس میں عدم شرکت۔ اپنی جگہ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کو خطاب کرنے بھیج دیا۔ بڑے فورم پر بھی بھارتی وزیر خارجہ کی ڈھٹائی برقرار۔ مقبوضہ کشمیر میں ریاستی دہشت گردی کا معاملہ گول کر گئے۔ اقوام متحدہ کے باہر کشمیریوں اور سکھوں کا بڑا مظاہرہ۔ بھارتی ریاستی دہشت گردی کو بے نقاب کیا۔ مظاہرین کے مودی قاتل اور مقبوضہ کشمیر کو آزادی دو کے نعرے۔ کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں ظلم و جبر کا دور جلد ختم ہوگا۔ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت لے کر رہیں گے۔ پاکستان کا اقوام متحدہ میں بھارت کو بھرپور جواب۔ بھارتی مندوب بھوکھلاہٹ میں جنرل اسمبلی کا ہال چھوڑ کر چلا گیا۔ پاکستان کے کرارے جواب پر بھارتی مندوب کو پریشانی کی حالت میں فون سنتے بھی دیکھا گیا۔ بھارتی وزیر خارجہ کے الزامات کے جواب میں سیکنڈ سیکرٹری محمد راشد نے منہ توڑ جواب دیا۔ کہا کہ بھارت خطے کا غاصب اور غنڈہ ہے۔ ہمارا پڑوسی ملک دہشت گردی کا سب سے بڑا مرتکب ہے۔ بھارت سرحد پار دہشت گردی کے نیٹ ورک چلاتا ہے۔ بھارتی وزیر خارجہ کی تقریر حقائق سے خالی اور الزامات کا تسلسل تھی۔ امریکہ نے مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کی خواہش ظاہر کر دی۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کشمیر پاکستان اور بھارت کے درمیان براہ راست مسئلہ ہے۔ پاک بھارت جنگ بندی میں امریکہ نے مدد کی۔ کشمیر پر ثالثی کی پیشکش کی گئی تو ہم تیار ہیں۔ مطلوب دہشت گرد حوالے کرنے پر پاکستان کے شکر گزار ہیں۔ 13 امریکیوں کو قتل کرنے والے دہشت گرد کی حوالگی تعلقات کی اچھی شروعات تھی۔ ہم ریکارڈنگ سمیت دیگر منصوبوں میں سرمایہ کاری کے مواقع دیکھ رہے ہیں۔ پنجاب کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں بحالی کے کاموں میں تیزی۔ مختلف علاقوں میں حفاظتی بندوں کی تعمیر و مرمت ریکارڈ مدت میں مکمل۔ مظفر گڑھ کے نواحی علاقے نوراجہ بھٹہ بند کی تعمیر و مرمت بھی مکمل ہو گئی۔ نوراجہ بھٹہ بند میں سیلاب سے پڑنے والا 1250 فیٹ طویل شگاف پر کر دیا گیا۔ حافظ والا میں 2 سڑکوں پر 410 فیٹ طویل شگاف بھی پر کر دیے گئے۔ دوسری طرف چین سے امدادی سامان کے 2 جہاز پاکستان پہنچ گئے۔ چین نے سیلاب متاثرین کے لیے 300 خیمے اور 9000 کمبل بھیجے ہیں۔ غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی میں تیزی۔ صہیونی فوج کی بمباری سے غزہ میں مزید 40 فلسطینی شہید۔ اسرائیلی فوج نے خیموں میں مقیم بے گھر فلسطینیوں پر بھی بم برسا دیے۔ شمالی غزہ میں میڈیا سے بات کے دوران خواتین اور بچوں پر ڈرون حملہ۔ وسطی غزہ کے نصیرات کیمپ میں 2 گھروں پر حملوں میں 10 افراد شہید ہوئے۔ اسرائیلی میڈیا نے دعویٰ کیا کہ اسرائیلی فوج نے آدھے سے زائد غزہ کا کنٹرول سنبھال لیا ہے۔ دوسری طرف غزہ میں نسل کشی کے خلاف جرمن شہر برلن میں بڑا مظاہرہ۔ لاکھوں افراد نے فلسطینیوں کی نسل کشی کے خلاف احتجاج کیا۔ مظاہرین کا اسرائیل کو فوری طور پر ہتھیاروں کی فراہمی روکنے کا مطالبہ۔ ہمارے پاس مشرق وسطیٰ میں امن و استحکام کے لیے تاریخی موقع ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ٹروتھ سوشل پر اہم پیغام۔ لکھا کہ فریقین پہلی بار کسی خاص اور اہم منصوبے پر ایک ساتھ ہیں۔ ہم یہ کر کے دکھائیں گے۔ دوسری طرف حماس کا کہنا ہے کہ غزہ سٹی میں اسرائیلی حملوں کے بعد 2 یرغمالیوں سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ یرغمالیوں کی حفاظت کے لیے اسرائیلی فوج سے بمباری روکنے کا مطالبہ۔ حماس جنگ بندی کی امریکی تجویز پر مثبت رویہ اپنانے کے لیے تیار۔ مستقل جنگ بندی اور اسرائیل کے غزہ سے انخلا کی حمایت کرتی۔